जमूदा प्रोग्राम तक कम मेहमान आए गिरामी तशरीफ़ रावड़ी दी अगी वो बयान फरमाई ज़ोस खिताब और कौम बिला ताख़ीर पीर तरीक़त रहबर शरीयत खलीफ़ा मजाज हज़रत मौलाना मोहम्मद ज़करिया रहमहुल्लाह कांदेहलवी, पीर तरीक़त रहबर शरीयत हज़रत मौलाना अज़ीज़ुर्रहमान हज़ारवी साहबता चागी राशि उखपल खिताब ओ फरमाई जनाब पीर तरीक़त रहबर शरीयत हज़रत मौलाना अज़ीज़ुर्रहमान हज़ारवी साहब दामत बरकातुहुमुल आलिया। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। अल्हम्दुलिल्लाहि व कफ़ा वस्सलातु वस्सलामु अला सय्यिदिर रुसूल व ख़ातमिल अंबिया व अला आलिहि व अस्हाबिल अत्क़िया। अम्मा बाद, अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। तआवनु अलल बिर्रि वत तक़वा वला तआवनु अलल इस्मि वल उद्वान। सदक़ल्लाहु मौलानल अज़ीम। क़ाल अल्लाहु तबारक व तआला फ़ी शानि हबीबिही इन्नल्लाह व मलाइकतहु युसल्लूना अलन नबी या अय्युहल्लज़ीना आमनू सल्लु अलैहि व सल्लिमू तस्लीमा। टोल शौक़ मोहब्बत सर उच्चत आवाज़ सर दरूद शरीफ होए। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद व अला आलि मुहम्मद कमा सल्लैता अला सय्यिदिना इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। अल्लाहुम्मा बारिक अला मुहम्मद व अला आलि मुहम्मद कमा बारकता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। या रब्बि सल्लि व सल्लिम दाइमन अबदा अला हबीबिका खैरिल खल्क़ि कुल्लिहिम हुवल हबीबुल्लज़ी तुरजा शफ़ाअतुहु लिकुल्लि हौलिन मिनल अहवालि मुक़्तहिम। मेरे मुअज़्ज़ज़ व मुहतरमों, बदे महफ़िल के तशरीफ़ फरमा हज़रात उलमाए किराम, मशाइख़ इज़ाम, अज़ीज़ुल क़दर, ग्रामी क़दर, तलबाए किराम और दिन महीनों दिन सर महब्बत को उनको खुशबख्तो खुश नसीबो मशरानो और कशरान रुणो और को इंतज़ाम मुहतरम मेंदो खैंदो नाज़िम शान इज्तिमा रूहानी इल्मी और हर लिहाज सर बाबरकता रूह परवर इज्तिमा ज़मन टोलो मखदूम मुकर्रम शेखुल कुरान शेखुल हदीस पीर तरीक़त हज़रत मौलाना मोहम्मद कासिम दामत बरकातुहुम खल्फुर रशीद हज़रत अक़दस शेखुल मशाइख़ वली कामिल हज़रत मुहतमिम साहिब रहमतुल्लाह अलैह दाऊ बसर परस्ते के दा अज़ीम गुलदस्ता दा अज़ीम इज्तिमा दा अल्लाह तबारक व तआला दे कबूल और इंशाअल्लाह दा कबूल। हज़रत भी फरमाए
زما اولیاء الله سره قلبی محبت د بچپن نه ده پیدایشي د الله دا زما زړه کې الحمدلله مادب عطا کړی دا د رحمت سره د معصوموالی کې هم د اولیاء د محبوبانو د الله سره به مینا وا طالبګری زمانه کې وی دغه سه او بیا اوسم چې کوم د الله محبوبان دي الله پاک سره تعلق دی د الله جل شانو د دین خادمان دي او سره زما ډېر قلبي مینا او محبت او الحمدلله دا ځای اے د علاقه خوشبخت مسلمانانو ناشکری او ناقدری او نه کوي دې ځای سره زما ډېر قلبي مینا محبت او زما سره تعلق دی د دین په بنیاد حضرت محترم صاحب نور الله مرقده ژوندې کرامت ده چې هغه تاسو د پاره دا بنیاد لګاو دا اداره قائم کړه او دا ستاسو د نسلونو د دنیا او د آخر د فلاح د پاره ده او الحمدلله د دې میوه سامړه ښکاری په دومره لوی تعداد کې د عالمان جوړول دا آسان کار نه دی بیا داسې ګلونه د دین حافظان د قرآن عظیم الشان قاریان د قرآن پاک عظیم الشان او عالمان د دین مفتیان کرام الله شکر دے او کروڑ ہا کرب ہا لا تعد ولا تحصا شکر دے اللہ پاک دا دے علاقے تا پتہ نشتے جس دا رحمت اللہ یو خصوصی کرم کرے دے خود دے با قدر کوئے اللہ فرمائی لئن شکرتم لعزیدنکم کہ زمان دے نعمتونو شکریہ ادا کوئے نعمتونو مدرتا زیادتوں چرتا نا شکریو نہ کہے دے مقابلے کے بل نعمت تا انہوں کو رہے انہوں سختے گئے نن منگ سختی کو تا استا چھ دے غریزی علاقے کے دور دراز علاقے کے الحمدللہ نن دے جنت تا باغ دے اور تا سو ٹولو تا خوشخبری دا انشاءاللہ زمان دا ٹولو اللہ مغفرت فرمائی انشاءاللہ سمرہ چراغلی ہے انشاءاللہ حدیثوں کی دی حدیث شریف کی دی کم سے کہ اللہ یاد کی گی ذکر کی گی دا بخاری شریف حدیث تے دا مسلم شریف حدیث تے بلکہ لگ ذکر وہ کچھ ہے دا حدیث واقعی مستاق جوڑ شو لا الہ الا اللہ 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 اللہ فرمائی تاسو ما یادوئے تو بتاسو یادوم قرآن کی فرمائی فاذکرونی ما یادوئے تاسو اذکرکم زبتاسو سنگا خوندورا خبر دا لا الہ الا اللہ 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 محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم الا اللہ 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 لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اس دعا اللہ نم اسم ذات پا اخلو زمان استاس و خالق و مالک پہ زمان پا وجودم قدرت لری اور زمان پا ہر سے طاقت حاصل دے آغا اللہ چی سامنگ دا غب فضل اخلو روزی دا غب فضل
बची दे आगे पे फजल द दुनिया नेमतुन द आगे पे फजल आओ ईमान द आगे पे फजल दा दीन द आगे पे फजल दा टोल मेहरबान है दिरज दिशपे द आगे फजल और करम दे द आगे पाक ज़ात औरी गोरी माया दवाज़ बता सो यादों द आगे मुबारक नुम दे अल्लाह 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 ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मदुर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उस तरह हदीस वावरों की खुशहाल है अल्हम्दुलिल्लाह ज़म मग़फ़िरत हो है अल्हम्दुलिल्लाह बुखारी शरीफ हदीस थे दादा बुखारी शरीफ ख़त्म हो सक मुबारक से दे के दा हदीस मुबारक मुस्लिम शरीफ बाब मजालिस जिक्रुल्लाह के दा हदीस मुबारक इमाम मुस्लिम नकल करे दे और जमन मुर्शिद शेखुल हदीस मौलाना मोहम्मद ज़करिया रहमतुल्लाह अलैह फ़ज़ाइल ज़िक्र किताब के दा हदीस हज़रत अबू हुरैरा रज़ियल्लाहु अन्हु हदीस रावी ने फरमाई इधर अल्लाह मलाइक दे चनो कुसो खारुनो बाजारुनो दे के गर्दी गर्दी दरशाती गर्दी तलाश के गर्दी तलाश न महफलो द कम महफल चिकम के अल्लाह जिक्र चिकल दे फरिश्तों ता पता हो लगी कम होता जो पता हो लगी गर्दी तलाश कई चनो कुसो की गर्दी खारुनो बयाबानो की गर्दी जिक्र पर तलाश के गर्दी चिकला अबू के चाहता पता हो लगे था दारुम शेरगढ़ के जिक्र शोरो दे नबियागा नूर फरिश्तों तो ही हलुम्मू राजाए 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 अगर जिक्र मजलिस के दे अगर फलानी जाए के दे हदीस शरीफ के राजी दा मलाइक राशि खाली जाए टोल डक की और तर आसमान अपोरे बड़ा आसमान अपोरे दा टोल खला दा फरिश्तों सर तर आसमान अडकशी और दा टोल फरिश्ते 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 नबिया जिकला जिक्र पूरा शिवारे दा खबरा और जिक्र सरमीना कवाए नबिया अल्लाह जल्ल शानू दे फरिश्तों तो वही गवाश है शेदानिश है गवाश है माँ दू मग़फ़िरत हो दामाऊ बखल फरिश्ते अर्ज़ के अल्लाह से कसान हो दिल नूर आगली तमाशबीन में नूर ज़वक़ अल्लाह फरमाए हम कौम ला यश्क़ा जलीसुम ए फरिश्तों ना तुमरा नेक बख्ता खलक दे दूसरा जिसो ऐसे के नास्ते दाग़ में बखना हो ग्राम दा ज़मन द मग़फ़िरत परवाना दा और अल्हम्दुलिल्लाह माता दा खुशीदा दाम दा हज़रत के रहमत गणम द मोहतरम से अल्लाह मौलाना मोहम्मद क़ासिम से दामत फयूज़ हमता द तफसीर खब मजबूत इल्म शेखुल कुरान वाकई मानो के दे बात बनूम शेखुल कुरान गर्जी लेकिन दा वाकई शेखुल कुरान अल्हम्दुलिल्लाह और शेखुल हदीस वाकई और अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह करोड़ा शुक्र दे सलोर वाड़ सिलसिलों के उस शेख तरीक़तुम दे चिश्तिया के कादरिया के नक्शबंदिया के सरवरदिया के और दरख्वास्त को मखता के गए फानी दुनिया दा इस बहु नमुमाए दे उलमाओं न मले रखे गए दस्ता से दुनिया खाइस्ते कौमा वो रहे दस्ता दुनिया जीनत ते दासे खिस्ता गुलशन तास्ता सोक सियासी लीडर दे जोड़ की माता उख है दासे दे दुआगानो मरकज तासो बच्चों तो दासे खाइस तासो कौम तो दासे खाइस के गड़ावे खाइस्ते अगर यूरोप दे यहूदियानो दे नसाराओ दे अदाबू खाइस्ते अबू तदीजी ज़मंग मदीने खाइस्ते ज़मंग मक्के मुकर्रमे खाइस्ते मंग तदीन खाइस्ते दे फकीर दरवेश तस्तदा दमरा अज़ीम शान बाग बहार नंजनास तुम नजमाज ले
دننه دعا وکړله چې الله کلاو زړه ورکړي. دا خو ډېره لویه مجمع ده. زجر اعظم بازار ډکو، لار ډېر مشکل سره میلاویږي او الحمدلله والشکر لله نن دا حال دی. دا وګورئ او حاکمان وګورئ او میډیا والا ظالمانو، تاسو خو نری نری جلسې کوئ او د علماو دومره لوی ولې چې موږ نه به فلانې خفه شي فلانې ولې ته د رب بنده نه دوی رب بنده نه او خیر دا قوم ته دنیا ته چې دا قوم په دین مین دی په اسلام مین دی. نو زما رونو محترمو حضرت درته د طریقت سلسله هم شروع کړې ده او باقی جمعې پر ورځې مجلس درود شریف کېږي او ما درخواست ورته کړی دی چې مجلس ذکر به شروع شي. مشایخ چې کومو ته اکابرو اجازت ورکړی دی زما درخواست دی قوم ته د الله نوم وښایئ. الله نوم نه مه لرې کوئ کنې نو بیا به ګډېږي، شیطان به مسلط شي. کوم ځای کې چې د رب نوم یاد نه و هلته به لازم شیطان وي. هغه کور کې به وي، هغه زړه کې به وي، هغه علاقې کې به شیطانان به ګرځي. دې وجې نه د ذکر حلقې دا زمونږ د اکابرو ورڅه وه. نوی نسل بعد دا بدعت دی بدعت دی د پلار نارې لګی د نیکه لګی د لیډر لګی هغه بدعت نه دی او شریعت مطابق د الله ذکر بدعت شه. الحمدلله زمونږ اکابر بدعتیان نه وو. مولانا احمد علی لاهوري رحمت الله علیه د قبر نه خوشبو راغله، د بدعتي د قبر نه خوشبو نشي راتلی. هغه به باقاعده چې کوم ځای ته جلسې ته به لاړ ما خو تاسو تمام مختصر ذکر وکړو هغه به دومره نه کوو او لا اله الا الله زر زر زله به د الله ذکر کوو لا اله الا زر زله الا الله زر زله الله الله زر زله بیا الله زر زله هو زر زله اذکار به دا علاقې به معطر منورش زمونږ حضرت به چې چېرته لاړ که دعوت به کاسې به چېرته مدرسې یو علاقې ته ذاکرین براله د ذکر به عجیب جماعتونو کې به ذکر کېده په کورونو کې به ذکر کېده هر طرف ته حضرت رائے پوری اکابرو سوانح وګوره مسجد نبی شریف کې به د ذکر حلقې باقاعده د الله یاد به کېده. دا ټولې شعبې د اسلام حق سچ دي، ذکر پکې حق دی، خانقاهیت دا تصوف تزکیه سلوک احسان دا هم حق او اسلامی سیاست هم حق دی. بعض اوس به چې موږ د سیاست خبر دی علماء تاسو له هر ځای کې الحمدلله خیر رسول دی په اسمبلو کې که تاسو داسې کسان لېږئ چې هغه د دین نه آګاه نه دي نو هلته به قانون جوړېږي، هلته به دا راځي چې د رسول الله صلی الله علیه وسلم د ختم نبوت د ناموس مسله ده هغه پیژنې نه چې ناموس رسالت څه دی هغه به ستا څه تعبر بلکې الټا په دغه اسمبلو کې دا ځان ته مسلمانان ممبران وایي او دوی اسمبلی کې او د علماو محنت سره سن 70 کې الحمدلله د قادیانیت بوت وغورځولی شي د سلو کالو د کافرو طاقت وشلېده د قربانو سره محنت سره اسمبلی کې علماو الحمدلله لږ عالمانو لیکن بوټو سے بھی متاثر کر ولی خان سے بھی متاثر کر نور او خو پورا محنت ہو کر اللہ شکر دے قادیانی بوتے درتا ہو وردو پلتا ټولی دنیا کې درته ذلیله کړ قانون جوړ بیا دا خو دو ظالمانو څخه اقتدار دی که سن 70 آئین 73 آئین که دا نافذ شي قومه تاسو ته به ډېره فایده وشي. علماو پکې دومره محنت کړی دی چې دا قانون ډېر زیات اسلامي کړی دی څه لږ پکې کمی دی اوس نافذ کول والا نشته. مولانا قاسم دې لاړ شي، مولانا فضل الرحمن دې لاړ شي او زمونږ دا شاه صاحب دې لاړ شي، دا علما دې لاړ شي، شجاع الملک صاحب دې لاړ شي، اختر علی حفیظ صاحب دې لاړ شي سملو ته دا علما نو انشاءالله دوغه درته چې څنګه دا بهار د دین لګولی دی سملو کې به درته لګوي او لګولی دی دا اوس دا د غیرو ایجنټان هغه ورته چې څه وایي زه څه ویلی نشم افسوس دی. جنگ اخبار کې
مولا نه یو مسټر یو صحافي هغه کالم لیکل دی هوش کې راشه قومه زمونږ هسې آخري وخت دی د تلو والی یا به دله څوک شهید کي د علماو پسې خلق لګېدلی دی او یا زمونږ عمر اوس آخري کې روان یو ای قومه موږ ستاسو خیرخواهي غواړو زما دا نن اوس درېیمه جلسه ده دې پسې 3 جلسې نورې دي خوب زما نشته موږ تاسو پیسو ته نه ګرځو موږ یو درد راغوستی یو چې زما قوم رانه بېحیا نشي بېدینه نشي سبا ماته آقا وفرمایي زما امت بېحیایۍ ته روان و تا خوبونه کول تا ولې فکر نه کړی ظالم ورپسې لګېدلو بېدینه کوئ قوم درنه تاسو که علم و تاسو خدای جمع را کړې وه تاسو ولې نه ده کړې دغه درد ته راغلی یم بیګام خوب زمانه دی شوی سهار وختي ویل ذکر مجلس بیان کوه بیا شاه منصور ته منډه بیا مردان ته منډه بیا دلته راغلم صرف اودس مې کړی دی او اوس دې پسې په مخه روان یم بل ځای ته بیا بل ځای ته بیا بل ځای ته نن به 6 جلسې شي زما دا موږ ولې کوو ای قومه تاسو نه موږ څه غواړو خدای او رسول واسطه څه کوئ دا علما ستاسو خیرخواه دي که دا خیرخواه نه وي دا ګلونه چا تیار کړو او دا ګلونه د مولانا قاسم بچي نه دي روحاني بچي دي نسبي بچي نه دي دا د قوم بچي دي ستاسو بچي دي په دې کې سرکاري ملازمانو بچي په دې کې د تاجرانو بچي د زمیندارو بچي د هرې طبقې بچي دي دا ګلونه او ځان یې داسې که یا یو غاڼه ستاسو خدمت بلې غاڼه یوازې درس ورکول دومره طویل پړهایي کول دا څومره مشقت کار دی بیا ځای ته تقریر هلته تقریر هلته تقریر دوله چې کوم الله عزت ورکړی دی هغه اسمبلی ممبرۍ سره نه غټېږي دا ذهن نه وباسئ زه نه یم ممبر زه نه یم ګورنر زه نه یم وزیر راشه یو ګورنر ما سره کوي او ګرځي د هغه څومره قدر خلق کوي او زما څومره کوي وزیر دې ما سره ګرځي زه فقیر یم زما خلق څومره مینه او زما به زړه سره کوي د هغه زړه سره نه کوي او چې ریټایر شي بیا یې خواړه څوک تپوس هم نه کوي نو که څوک دا وایي چې ملا عزت جوړولو له منبرۍ ته ځي نو دا د زړه نه وباسئ دې ملا نه چې الله کوم عزت ورکړی دی د دو والد صاحب له دې علماو له هغه نور چاله نه دی ورکړی هغه عزت لافان خو اوس زه وایم زه تاسو ته وایم علما ضرور ولېږئ اسمبلو ته هغه اخبار والا کالم لیکل دی لوستی نشي سړی 2 میاشتې مخکې اسلام آباد کې دا حالت را روان دي په قومه په تاسو باندې 2 میاشتې مخکې اسلام آباد کې په سړکونو باندې بې حیا ښځو بېدینه ګمراهانو سړو پردي سړي پردي ښځې هغو روانې دي او جلوس وباسي او وایي زما وجود او زما اختیار زما وجود زما اختیار یعنې دې معنی ده که زه شراب څکم زه زنا کوم زه هر ګناه ما نه څوک تپوس کوي زما وجود دی دا که د قانون پاکستان خلاف دا خبره وکړي غلا وکړي هغه ته ولې دې غلا کړی زما لاسونو غلا کړی د ستا لاسونو خو نه دی کړی زما وجود دی او قتل وکړي ما کړی دی زما وجود نو حکومت په برداشت کړي لیکن د اسلامي سلطنت کې د اسلام آباد په سړکونو چیف جسټس صاحب هم نوټس نه دی اخیستی بل چا نه دی اخیستی زما وجود او زما اختیار د مور سے اختیار دی په ما باندې د پلار سے اختیار دی د خاوند سے اختیار زه چې هر څه کوم د یورپ ازادي بېحیایي او دې نه خبره مخکې لاړه کالم نویس لیکي اخبار کې دې نه خبره مخکې لاړه بهر نه یې دوته یو مراسله به راتله 2 ځله مخکې راغل دغه اخبار والا لیکي د جنگ اخبار مسټر صحافي لیکي انصار عباسي وی مراسله رااله بهر نه آقاګانو د طرف نه رااله چې تاسو د زنا اجازت ورکړئ قانوني د زنا 2 قسمه جوړئ
यो पर जोर सर चा सर जिना यो पर रजा जिना पर रजा के सो कोई दे न आ गए जमा वजूद और जमा इख्तियार नु दो जगह दूर रद करे दा वावरे दो जगह रद करे दा हिदा मंग नशो कोले मंग इस्लामी मामले लेकिन दाजल अखबार वाला हुई वजारत दाखिला तो हुई वजारत कानून तो हुई जिम्मेदारान तो हुकूमत पाकिस्तान तो हुई दाजल और तदूविल में हम गौर करेंगे तब गौर कहते जीना दबारस ताप गौर माने क्रोड़ा लानत दबर अल्लाह पर सल्तनत के अल्लाह पर नूम रसूलुल्लाह मुबारक पर नूम हासिल शवे ला इलाहा इल्लल्लाह पर नारो हासिल शवे मुल्क के बा तमात जीना जायज के हाशा व कल्ला मन बजंदी होता हालत पे एक करतबा नहीं हुकूमत बेदार शा स्तासो दे जनाना तहफ़्फ़ुज़ दबारा ना उलमा दी सासो दे हया दे तहफ़्फ़ुज़ दबार ना पैगंबरान नहीं लेकिन दूची दा चले हुई हर जगह के मंडे तले हुई तासो दबारा देवजना उलमा उले गए कुल अल्लाह हद वला नाजी का बताला कानून जोड़ी दे शरीयत कानून अगर कानून दरते दे इस्लाम जोड़ी जो वजीर तालीम हो परवेज दूर के काजी अशरफ नूनो और खुदा खातिर मुलियान अखबल बच्चे में खराब हो काजी माना था जब प्लार ने कहे मुलियान अब बच्चे इतने अदा से पैदाश द टोल मुल्क वजीर तालीम द तालीम वजीर द पाकिस्तान इस्लामी जमहूरिया अगर न सवाल हो इस्लामी मुल्क है वजीर साहब आप बच्चों के तालीम के सिलसिले में इस्लामी क्या करेंगे हम 40 पारे कुरान पढ़ाएंगे सलीख सिपारे कुरान में पढ़ाओ बिया सोक जिने वागे इंटरव्यू आगस्तनन सबाको दा खबरी की दा टोली दुनिया ता जे कम हजार होए मको दा टोल जमगार से बाहर रवान दी उसदा से जमाना राला अजिने पे दोबारा सवालों को जे सड़े खता शक्ल कल सड़े खता हमशी खलक आउरी तो बेहतर ता पोजो दमरा जिम्मेदार सड़े दमरा हरवा नालायक खबरा बेहतर तपोजो जनाब आप क्या करें हम 40 पारे कुरान पढ़ाएंगे तारीख से पारे कुरान बोलो देन जले बेहतर तब गुस्से से और क्या जो दिया है 40 पारे कुरान पढ़ाएंगे उम्मीद है दर तक तारीख से पारे कुरान बोलो आगे और तगले बने हुए जनाब कुरान तो 40 पारे नहीं है 30 पारे है कुरान तो 150 पारे सलीख में आई एम सॉरी गुरब अमीरो सग वजीरो मोशरा दीवा कुनत इचुनी अरकान दौलत मुल्क लावीरा कुनत द पैसों द खातिरा द बरादरी द खातिरा फल दिन में खराब होए दा उलमा सरा नंचे कम मीने के रागली है मीने बकवाए का ना मौलाना कासिम साहब उलमा तो वोट वर्गवाए का ना हाँ सिर्फ वोट बना नन नबाद ज़ैबा अलाक़े बतक़सीम कहे दा वक्तल से कानूनन जुर्म न दे दलदार सड़े वोट वक्ते शी दा सो ज़ै बाकायदा मुनज़्ज़म तरीक़े यो ज़ै बल ज़ै अलाक़े तक़सीम के उलमा फुज़ला मंग मौलाना कासिम साहब ला वोट वर्को मंग हाफिज़ अख्तर अली साहब ला वोट वर्को अमानत शाह साहब ला वर्को मंग मौलाना शुजाउल मुल्क साहब ला वर्को मंग दा उलमा समलो के पकार दी और ये देखिए खबर है ना वाली ये रहेगे दाखो दारता लगा दे हेरा हेरा न तू खैरा उधरे दे शालिम वाले नीचे उधरे दे और ज़रूरत थे कमा माने ऐसे लहसुन अखबाल वाए दमन हाँ दान ज़दारी अखबाल दे दिन पर अना के तास्ता हुए जमा कम से मिशन दे तसव्वुफ दे अल-खल्क़ दे बैत को ज़िक्र अज़कार खैम ज़ियात वक्त पागे लगों दरूद शरीफ पढ़ाओ लेकिन तमाम मुहतरमो ज़दा गोरम कदा उलमा ने देर हालात में खराबी या बदासी अब पास के ही बेदू कराचे के दा पास कर कराचे के कम अतल अस्कालो ना कम सो मुसलमान से हिंदू गैर मुस्लिम दागे इस्लाम बना कबलो दादा से दालेमान हम इमरान मुसलमानानों पकी मुला से इब्नो अगे पास दाखुद अल्लाह मौलाना फजल रहमान से जिंदगी उम्र के बरकत वाले अमीन हुआ है अल्लाह की हिफाजत जो मंग उम्मत सरमाया दा हुए
ودا سکوي خبره ورته تیز او کړلا علماء پسرا پاسدل الحمدللہ قبل رچ پنجاب کے زمون پنجاب کے اسمبلی کے مسلمانانو منبرانو بل پاس کر اغدا بیلو کہ یو جنای یو خزا دشبه لاړه شي کور بے تپوسه د پلار د خاوند نه او بے تپوسه لاړه شي او راشي واپس خاوند ته تپوسو کی پلار مور ته نه ته یې چرته تلې چر اته ته هغه خبره ده زما وجود دی او زما اختیار دی نو کده پلار او مور په څه قسم خبرې وکړلې او رپورټ وکړ نو دیبا دغه شان دې تړلې تانه کې پروت دی سزا مول ورکول کیږي دې قانون مانه شهباز شریف ته مولانا للکار کر چې دا قانون نه پریږدو موږ دې مول الحمدللہ داو واپس دا ډیر د ختم نبوت پاره کې ختم نبوت پاره کې ځان ته مسلمانان وي د ناموس سره دا دمر بي وفا دي چې خپل خوږ پیغمبر ته معاف کړي دا ژوندۍ مونږ د هغو د خاطره دا عزت د هغو د خاطره دی اوس ظالمانو مرحبا زبا مرم تاسو سبا قبر قیامت کې به شفیع زمونږ څوک چا مخې له وځو هغه سهارا آخري سهارا ما خپله ختموي نو دا یې ووایي زه په مدینه منوره کې وم چې دا خبر ورسېد نو ماله ډېره سخته جړه راغله او زه حرم ته رالم روضې مبارکې ته رالم ریاض الجنت ته ډېر مې وجړل ډېرې خیرې مې وکړې ما خدای نیست و نابود یې کړي د حبیب صاحب ناموس سره دا لمې کوي الله دې خوشحاله کړي مولانا فضل الرحمن هلته مکې مکرمې کې یو دم وزیر اعظم ته ټلیفون وکړ چې دا خبره موږ نشو برداشت کولی هیڅ صورت کې علما راپاڅېدل خلقو محنت وکړو چغې وولې الله شکر دې د ملک اسلام شته ایمان شته ناپوهي جدا خبره ده چې پوه شي بیا خپل اسلام باندې ځان ورکوي الله شکر دې هغه سورې بند شه ولې دوی بیا سینټ کې 420 شروع کړه د جمعیت سینیټر ورته آواز وکړه چې خبردار مولانا عبدالستار صاحب اول حافظ حمدالله صاحب خبره کړې وه او بیا علما او دویم ځل بیا دا خارخ د دونه روکېږي او دا صرف بار خلقو ته ځان چې ماله به وده راکړي ماله به دا راکړي خپل الله موږ نه پېژنو خپل رسول صاحب نه پېژنو دې دپاره زما درخواست دی که څوک موږ منی ګڼی علماو مقابلې کې هېچاله مه ګڼئ هر څوک چې دا دننه خفیه ووټ دی هېڅوک تا نه دا خفیه ایښی دی یو الله ګوري یو ته خپل ووټ هغه د علماو په حق کې استعمالوئ به که نه به استعمالوئ جمعیت علما اسلام له ورکوئ ووټ که نه ورکوئ محنت به وله کوئ که نه به کوئ جزاکم الله خوشحاله یو خو مې دا خبره کوله الله یې تاسو خوشحاله کړي موږ تاسو خیر خایو یو بله خبره درته کوم ما څنګه تبرک خو دا مجمع ډېره لویه ده هغې کې به ډېر زیات دغه وشي ما ته پته ده چې مسلمان کې جذبات دي ما په 100,000 کسانو باندې ګیرې وساتلې الحمدلله بېګا مې هر طرف ته الله شکر دی نو زه وخت چونکې تنګ دی مال هم تلل دي بل زموږ عظیم خطیب هغه هم د مدینه یونیورسټۍ فاضل دی مولانا سعید یوسف صاحب عظیم خطیب پیر طریقت دی شیخ الحدیث دی ماشاءالله هغه به سټیج ته راغله هغه به د هغو ډېر زبردست بیان زما ساده ساده خبرې هغه به خطیبانه انداز کې تاسو ته انشاءالله تاسو سینې به ګرمۍ کښېنئ خو زه دوه درې خبرې تاسو سره کول غواړم یو خو دا زما جیب کې تبرک و ای طالبانو ای دولاګانو مبارک شئ تاسو ته پته ده ستاسو په مخونو ما څه شی مخلو دا د رسول الله صلی الله علیه وسلم د قبر مبارک باندې کوم غلاف دی د هغې ټوکړه وه او بلې غاړې ته غلاف کعبه وه تاسو ورته پوه شوي وینئ سادهګانو دا الحمدلله دا زما زړه غواړي چې څوک ګیره ساتي زه وله منګم څوک ګیره وي خلاف سنت اوس وخت نشته هسې ما سره واده وکړئ چې کوم ګیرې خرئ او کټ کوئ د نن نه بعد به نه کټ کوو نه به خرئ ټیک ده واده وکړئ دعا به درته زه زړه سره کوم انشاءالله ډېر زړه سره به درته دعا کوم خدای خوشحاله او یو خبره بله کوم درته درود شریف ډېر لولئ الحمدلله ما کارډونه راوړ دي قاری کریم خان صاحب هغه زمونږ ګاډي نه کارډونه واخله چې چاته رسي ورسوئ رسول الله صلی الله علیه وسلم ډېر خوشحالېږي
दरूद शरीफ ډېر لولئ او الحمدلله خلق لولي موږ مایوسه نه یو علما مه مایوسه کېږئ زه دغې ته لاړم بلوچستان ته مارچ اخر کې 25 مارچ نو او اډې نه بار وتلم استقبال له ملګري راغلو نو ما ته ویې چې موږ تا دپاره تحفه راوړ ده جي ما ویل نه هارونه دي نه څه تحفه ده یو کاغذ یې راکړ وی موږ ستا د راتلو په خوشحالۍ کې 15 کروڑه درود شریف لوستی دی تا ته تحفه ده بیا دا میادم سوات کې تاسو ته نږدې مخکې هفته کې زه تلم میادم کې جلسه او جلسې نه مخکې عالم را پاسېده وی جي موږ یو ناشنا تحفه نن حضرت ته پیش کوو ما یاره چوغه ده د سوات که څه شی دی دغه څادرې مادرې لاس کې څه شی نه وی موږ 16 کروڑ 51 لاکھ 36,000 درود شریف لوستی دی هدیه ده بیا د مټ ناظم مدرسې هغه ته دا ترغیب زه ورکوم الحمدلله د هغې نتایج دي هغه راته وویل لیکل یې راکړه وایي موږ په خپله دارالعلوم کې ملګرو محله باندې 50 کروڑ درود شریف لوستی دی هدیه ده الحمدلله دې کې ډېر برکات دي دا کورونه مه روانوئ دا وجود مه روانوئ مرګ په سر دی او د مرګي وخت پته نه لګي دا وګوره قندوز کې څه وشله موږ دپاره عبرت دی دې کې 2 عبرته دي یو خو دا چې د مرګ پته نه لګي او شهزادګانو لیکن تا په هغه کافرو منافقو باندې د هغو په مخ باندې تور کې ای په ایمانو ظالمانو تاسو وایئ مسلمانان دهشتګردان دي تاسو ماشومان بچي ظالمانو او زمونږ میډیا نه موږ څه ګیله به وکړو نو که څوک د کافرو سپی مړ شي او څوک ډم مړ شي هغه مانې لیکن میډیا هم زمونږ بایکاټ کړی دی د دې نه هغه شان دی نه او زمونږ صدر صاحب فرانس کې حمله وشله سرکاري لیټر لیکن دا او بعض زمونږ ځان ته پښتانه کې زه د پښتون لیډر یم پښتین یم پښتینه دا پښتینه نه دا پښتانه نه دا روس چې زما کړل دا پښتانه نه امریکا چې وجني دا پښتانه نه دا یو علما دي چې الحمدلله هر ځای کې आवाज وکړي هوش کې راشه نو د مرګ پته نشته کله راځي دی وجنا خپل ژوندۍ ټیک کړي او یو درخواست کوم د ځان نه دا مې وکړه دا سیدا دا شاړ پاړ دا جوړې دا نو دا قومه دا موږ له سرکاري خزانو نه پیسې نه راځي او خدای دې کې چې نه راځي ځکه چې هغې پسې هغه به بیا وي موږ سود جایز کوو ته په ملا صاحب ټپه ولګوه موږ له داسې امداد نه دی پکار خدای دې موږ خپلو خزانو نه او الله تاسو قوم الحمدلله موږ مایوسه نه یو تاسو هر ځای کې موږ سره تعاون کوئ نو اوس زه غواړم چې دا تعمیراتو سلسله چې ده دې سره تعاون وشي نو څوک مالا د لکو 5 لکو کسان پکار دي چې تکړه آوازونه وشي دمره لکه به زه راکوم دمره لکه به زه راکوم دعا به درته زه کوم انشاءالله تهجدو ټایم کې به کوم داسې نیکبخته پاسه او اعلان وکړئ زه خو فقیر یم او ما څنګه 15,000 روپۍ زما د طرفه قبول کړئ فوري خو تاسو 15,000 نه راکوئ دا خو زه خپل فقیر یم د خپل جیب نه راکوم چا به بسم الله کوي دي څوک به راکوئ 1,50,000 څومره آوازونه وکړئ زر زه درنه بیا رخصتېږم اللهم حضرت څوک 5,000 ماشاءالله دا د تعمیر دپاره د مولانا ذات دپاره نه او الحمدلله دا دومره بچي دې مدرسې کې سبقونه وویل دې کې چې چا لنګر کې مطبخ کې تعاون کړی دی که هغه سرکاري دي که غیر سرکاري دي هغو ته به الله د دې عظیم اجدن شریک کې پارټنران یې دي مفتیان به ځي کار به کوي عالمان به خدمت کوي دین قاریان به خدمت د قرآن کوي حافظان به قرآنونه اوري او ثوابونه اے نیکبختو تاسو چې چا تعاون تاسو یې کړی دی بل چا نه دی کړی هغه تاسو ته ثواب دی چا بسم الله کوي سټیج والا بھی بار نه وي اوازونه پکار دي مالا شابه سو 50,000 سنوم دے
तकीजान तालिब वा मुला जिंदाबाद दारुल तालिब माशाअल्लाह। तकीजान मौलाना 50,000 अल्लाह दे 50 करोड़ के कबूल के। शाबे शाबे ताजरानो दगन वक्त दे फजूल लगावे। हां सुनो दे हाजी मुसरत शाह से 1 लाख रुपए हाजी से खुदा दे करोड़ा कबूल खुदा दे दुनिया आखिर खिस्ता का दम रे तो खुदा दर की जी आवाज जोड़ा है। शाबा शाबा दुआ बदल तजरना को होया आगा हाजी से कोई सुनो दे 24,000 हाजी सैफुल मलूक से 24,000 खुदा दे 24 करोड़ का कबूल अल्हम्दुलिल्लाह व शुक्र। शाह यो पाते नशे घट घट गुजारू ना हो लोग नूर बब्या वड़ू की गुजारू ना कवाए। शाबाश शाबाश 1500 माशाअल्लाह अल्लाह दे कबूल की तारे खुदा 15 लाख शाबाश शाबाश 50 लाख दाम वाला पकार दी दर दर 15,000 हाजी दाऊद से 15,000 अल्लाह ने 15 लाख के कबूल किए 15 करोड़ के। यो लाख सनम दे अरशद अली से 1 लाख अल्लाह पर 1 करोड़ के कबूल के। अरशद अली से खुदा दर खजाने बरसे रखी दमर दर की जहाजुना उम्रे भी कहे और खुद जुमातुना मदरसे जोड़े अल्लाह ने दुनिया खैर फिस्तवाली नसीब के। शाबाश जर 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 अल्लाह खुशहाल गए जमा वक्त लग टाइम दे शाबाश जर अल्लाह ताज़ो खुशहाल की जर जर शाबाश हिम्मत हो गए क्या आवाज होगा सनम दे दे हाजी वजीर मोहम्मद से 1,50,000 और जिंदाबाद खुदा दुनिया खैर का इंशाअल्लाह। तहज्जुद टाइम के बाद तुम दुआ को इंशाअल्लाह भाई मिले रोकन दे सदर दे अल्लाह हाजी अकबर से 1 लाख हाजी से खुदा पे 1 करोड़ कबूल खुदा दरता बची मुनव्वर की इंशाअल्लाह। दुआगाने मजलिस दरता हमेशा को इंशाअल्लाह अल्लाह दे कबूल माशाअल्लाह दावरियालुना राल माशाअल्लाह। हाजी साहब सुनुम दे सैफुल मलूक जी सैफुल मलूक हाजी सैफुल मलूक से 5 6 7 और 800 रियाल माशाअल्लाह अल्लाह ने कबूल और जिंदा दासे ख्वान गई दा अल्लाह सर सौदा दा और दुनिया तमाम खैर चिदा दिन बमंग मिटावे दो त नपरी दो इंशाअल्लाह इंशाअल्लाह। शाबाश बच्चों तालिबान जुड़े ना दवा शोर हो गए अल्लाह ने दो गोलो गोलता नो रोए जर जर रोए क्या आवाज हो कब्या ना तो आवाज रसवाए शाबाश जर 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 शाबाश आगा हाजी साहब सो नुम दे से दे 5,000 हाजी साहब से नुम दे नुमली कह रहा है भाई अल्लाह दे कबूल। हाँ आगा बिलगाने हाजी साहब 10,000 सो 5,000 और सनुम देस्ता नुमे से दे इमरान साहब 40,000 भाई और सर जज़ाकुमुल्लाह शाबाश शाबाश अल्लाह ने 40 करोड़ के कबूल की। जर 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 राकवे बखो मोहब्बत से राक है द साहबे किराम पहचान थे हज़रत अबूबकर हज़रत उमर वे नीम मार हज़रत अबूबकर वे टोल मार शाबाश दा मैदान दे कार कोलो और इंशाअल्लाह दावत क़यामत दा सदका जारी है खबरों के बपराते हो अमंग तब इंशाअल्लाह दे अजरुन रसी सवाब रदा से 500 रियाल माशाअल्लाह 5,000 चा अनीसुर रहमान से 5,000 अल्लाह कबूल की करोड़ा कबूल शाबाश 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 घट घट हुआ है क्या मत के कसान भी उगर दे अकबल तालिबान उगर दे 2,000 रहमतुल खादिम दालुम मेराजुल हक से 3,000 खुदा दे 3 लाख कबूल की अल्लाह दे कबूल की शाबाश सकसान दासे दे दगे के उगर दे अकबल कसान तलबा
दगा वाखले रुमालूना आगा शाता पूरे लाट ओ माशाअल्लाह 5000 नासिर से अल्लाह ने कबूल की शाबाश शाबाश दा जैसे भी आराशम जे दा गोलो गोलदारी शाबाश इंशाअल्लाह दा तासु ज़ीनत ते तासु इज्जत ते तासु बरकत हां 15 ये दाऊद से खुदा ने 15 करोड़ अदा कर तो आज लसरा मोहम्मद इकबाल से 10,000 अल्लाह ने कबूल की शाबाश शाबाश केने ज़ैबना इतलो इजाजत चाहता नहीं दरूद शरीफ और सराव है अल्लाह तासु खुशहाल की दा बाग दा अर्रज़े दा बागुना नहीं अर्रज़े दा दुआगाने नहीं शाबाश अब्दुल माहिर खान 500 रियाल 1000 शेर बहादुर से शाहिदुल्लाह से 2000 शाबाश शाबाश आज शात अभी लाट से भाई अकबल कसान अकबल मोहतमद कसान शात लाट से आगा शात वाला भी हिम्मतों का यौम खाली लाट नशे हाजी मुस्तकीम खान 10,000 शाबाश वालिद वफात से फहमुद्दीन से प्लार द इसारे सवाब द बंदा से खाना ओ वफादार औलादा नमूर प्लार द बारा भी वर कोले शे और द नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम द बारा हदिया भी कोले शे 5000 नूर अहमद से या नूर अहमद से दे सो या हां अल्लाह दे कबूल अल्लाह दे स्तासो आरा केने बासे बना दा कसान कारो के इधर दर्शावा जवानम जे टोल बगे शामिल शो माहौल जान बगे शामिल करे दे खुदा वलियानो मंगो फकीर खलक जमा कारखाने निश्ते शाबाश अल्लाह दे तासो खुशहाल की जजाकुमुल्लाह दरूद शरीफ लोले उलमा सर द कसिमिना कवदे मदरसो सर तासो बचीबा और बची भी ना ले गए इंशाअल्लाह द तामीरात दगे द पारे दी द सरकारी जमरूना अल्लाह ने वो भी खुशहाल की ताज भी अकबल बची इस्लामाबाद के वक्त अफसर दागा तबारे वो बचेरा ले गलो मां दस्तारबंदी कोला मुला से वापस द हाफिज बसर में पटके तड़ मुला से वो सबर गए वे दा बचे चिरे इस्लामाबाद लो अफसर दागा खुद दा बचे मां तराव लेगा वे दा मुला से दा हाफिज का मां वे खोरी वली वही जमा जनाजा उचते शी नो आवाज राशी द हाफिज द मोर जनाजा दा सुभान अल्लाह आज़नाना वाक़े महफिल के ज़रूर मौजूद हुआ आओ जनाना वाला इंतज़ाम हो नुमावे ए मोरे ए खोरे मुबारक दिशा ताहो अकबल अरमान पूरक अल्लाह मरादी है क्या बात द स्टेज वाला हम से लगो दगा मेहरबानी कवे मासरा जब आ रही हो और के ने पासे में उतरेगा माना केने अगो तो मौका वर केने अल्लाह खुशहाल है केने मुलाकातों न कहे भाई आदाब न खिलाफ भयो कान मुलाकातों न पुला वक्त जे दुआ उछला ब्याखे हो बलसरा गाड़ा गाड़े से अल्लाह खुशहाल है जज़ाकुमुल्लाह अकरमकुम खुदा देता दुनिया खैर खकी अल्लाह देता तो दम रिश्ते दर गोरे मंगता तो खैर खायो ता तो दुआ गाने को अल्लाह देता सो न बीमारी लेरी की कमे पैसे जे अस्पतालों न लगे अल्लाह दे आगा बच की पका चेरो लगी अल्लाह दे बच की गलत कानून लगी नशो लगी खुदा दे आगा बच की आदे अल्लाह अकबर बकोरुनो पदीनो लगे जिसता तो दुनिया आखिर और सदक़े जारियश ना मदरसे बवी इंशाअल्लाह और कब्रों के बतास्ता लोए फायदा रसी अल्लाह दे दुनिया आखिर की केने अल्लाह खुशहाल केने बिल्कुल मोर फातशेदा अगले 5000 हदिया लेगलदा ओ वफादार बच्चिया ताता में सलाम न मोर प्लार यादाश के खुदा दी दुनिया आखिर खिस्ता का जज़ाकुमुल्लाह अकरमकुमुल्लाह दाम दे खुदा शुक्र अदा कवे अल्लाह से 10,000 लाकड़े खुदा ने 10 करोड़ के कबूल की जज़ाकुमुल्लाह बिल्कुल और असम आइंदोम तावन कवे मरगुरुता नूरुता इतला कवे दाव दाटोल चंदे जमा उकड़ल दे टोल चंदे सवाब यवाज माता बराजी तासो नवन कटकी तो तासो भी कोशिश कवे मदरसो सारा मेहनत कवे उलमा
हाजी नवाब सिर्फ 30,000 हाजी से खुदा दुनिया आखिर खिस्ता का सस्ता अरमानों ने अल्लाह दे पूरा अल्लाह दे कबूल कहने बच्चों आओ ए तलबा ए फारिगीन फाजिलीन दो दरे खबर तास्ता मुख्तसर अर्ज कोम जमा बच्चों तासुबा द मुहतमिम रहमतुल्लाह अलैह पशानते दा काबिर पशानते बोला सादजाओ पशानते जोनते रहे खर्चे गए बना बातिल बना खर्चे गए द दीन खिदमत पकाए द दीन टोल शोबे तबलीग दे और दा जमन जमीयत दे इमेतुल्मा इस्लाम दे द दीन तहव्वुल खत्म नबुवत दिफा दा टोल द सहाबे किरामो और द दीन दिफा नताजो वदे मैदानों के कार कवे और बला खबर बला खबर अदा कौन जिला पाकिस्तान दा बागो बहार दे पाकिस्तान के दे पाकिस्तान जिंदाबाद दावम याद चाहता है पाकिस्तान जमन कोर दे दा बरवानों तन प्रीदू बदे के बदीनी मरावलू मेहनत पको कि पाकिस्तान दिन सर खिस्ती और पाकिस्तान में हिफाजत को द पाकिस्तान दुश्मन जमन दुश्मन दे द इस्लाम दुश्मन जमन दुश्मन दे बल कोर बरवानों तन प्रे दे और उलमा दा वाली चिदा मुल्क भी वदान हुए और इस्लाम पके राशि अल्लाह दे मुंग द खो खल्क़ सर मरगरी की क़यामत के उम और दुनिया के अल्लाह मस्जिद के जगह माजरात मस्जिद हुई ढक दे जगह खुजमा में या अल्लाह तो कुलाव मैदान के दा नूर ज्यादा के दा रखबा अल्लाह तो अमीन होए अल्लाह ज्यादा के दिया दे वर के अल्लाह नूर वर मस्जिद के जगह में आए अगम चंदाओ के और जान शामिल के दे चंदे न जान बार मो बात है इंशाअल्लाह दस्ता सो मगफिरत द बरकत चंदा अल्लाह जो हरमैन शरीफैन के जमा मरगरी दी जमा बच्चे मरता दे अगर तो इतला कोम चित तवाफ दौरान मुल्तजम माने दे खल्को दोबारा दुआ होगा और जबा देता इंशाअल्लाह ताजुद टाइम के हर दुआ के बता सो यादों खुदा दुनिया आखिर की और दिगिरी हम दरखास्त ब्या को गिरे उस आता है मखुना मुनव्वर के और नशे मकावे बेदीने मकावे कत्लो न मकावे जुल्म न मकावे दीनदारी कवे हर वक्त के अल्लाह याद कवे अल्लाह देता सो मुझे जन्नतियान की कहने बच्चों कहने अल्लाह खुशहाल है नज़म दत्ता हुई ब्या जमंगा देर अजीम अल्लामा द मदीना नुस्ता फाजिल शेखुल हदीस और अजीम खतीब द पाकिस्तान आगा मौलाना सईद यूसुफ से अला पीर तरीक़ा तुम दे दम हजरत शांते आगा बदर तदा से खिस्ता हर रजीदा मौके न मिलावेगी व आखिर दावाना अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन आगे न बाद बया दुआई खे इज्तिमाई खे दुआ बकी जामे इंशाअल्लाह अस्सलाम